ज़ोया ने जहाज़ की खिड़की से बाहर नज़र दौड़ाई तो नीचे पाकिस्तान की सरजमीन दिखाई देने लगी। उसकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। कई साल पहले वो इसी ज़मीन से लंदन गई थी। उस वक्त उसके वालिद ने अपनी चंद एकड़ ज़मीन बेच दी थी। वालदा ने अपने सारे जेवर फ़रोख्त कर दिए थे और गांव वालों ने भी चंदा जमा करके उसकी मदद की थी। ज़ोया ने जाते वक्त सबसे एक ही वादा किया था कि वो बैरिस्टर बनकर वापस आएगी और सबका सर फ़ख्र से बुलंद करेगी। कई साल की मुसलसल मेहनत के बाद उसने अपनी तालीम मुकम्मल कर ली थी, लेकिन उसने किसी को भी ये खबर नहीं दी थी। वो चाहती थी कि अचानक घर पहुंचकर अपने वालिदैन को खुशी का सबसे बड़ा तोहफा दे। जहाज से उतरने के बाद उसने अपना सामान लिया और शहर से गांव जाने वाली गाड़ी में बैठ गई। रास्ते भर वो अपने बचपन को याद करती रही। कभी उसे वो स्कूल याद आता जहां वो मिट्टी के फर्श पर बैठकर पढ़ती थी। कभी वो दिन याद आते जब उसके वालिद खेतों में मजदूरी करके शाम को उसके लिए किताबें खरीद कर लाते थे। वालिद हमेशा कहते थे, मेरी बेटी एक दिन इंसाफ की आवाज़ बनेगी और जालिमों के सामने कभी सर नहीं झुकाएगी। ज़ोया इन्हीं बातों को याद करके मुस्कुरा देती। गांव के करीब पहुंचते ही उसे अजीब सा शोर सुनाई दिया। उसने ड्राइवर से गाड़ी रोकने को कहा। दूर मैदान में बहुत सारे लोग जमा थे। औरतें रो रही थीं, बच्चे एक दूसरे से लिपटे खड़े थे और मर्द लोग खामोशी से ज़मीन की तरफ देख रहे थे। ज़ोया को कुछ समझ ना आया। वो तेज़ी से सामान छोड़कर हुजूम की तरफ भागी। जैसे ही वो करीब पहुंची उसके कदम अचानक रुके। उसकी सांसें सीने में अटक गईं और आंखें हैरत से फैल गईं। उसने देखा कि एक बड़े से दरख्त से एक शख्स को उल्टा लटकाया गया था। उसके कपड़े मिट्टी से भरे हुए थे, चेहरा जख्मी था और जिस्म पर मार के निशान थे। चंद मुसल्ला आदमी हाथों में डंडे लिए हुए खड़े थे, जबकि सामने गांव का वडेरा कुर्सी पर बैठा सब कुछ देखकर मुस्कुरा रहा था। ज़ोया ने गौर से देखा तो उसके जिस्म से जैसे जान निकल गई। वो शख्स उसका अपना बाप रहमत अली था। ज़ोया के मुंह से ज़ोर से अब्बा की आवाज़ निकली, लेकिन शोर में किसी ने उसकी आवाज़ ना सुनी। वो लोगों को धकेलती हुई आगे बढ़ी तो एक बूढ़ी औरत ने उसे पहचान लिया और रोते हुए बोली, बेटी इधर मत जा, वो लोग बहुत जालिम हैं। ज़ोया ने कांपती आवाज़ में पूछा, मेरे अब्बा के साथ ये क्या हो रहा है? बूढ़ी औरत की आंखों से आंसू बहने लगे। उसने बताया कि वडेरा कई महीनों से तुम्हारे वाले से अपनी ज़मीन के जेली कागज़ों पर अंगूठा लगवाना चाहता था, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। आज सुबह वो अपने आदमियों के साथ आया और सबके सामने इन्हें पकड़ कर यहाँ ले आया ताकि कोई भी उसके खिलाफ बोलने की हिम्मत ना करे। ज़ोया का पूरा जिस्म गुस्से से कांपने लगा। वो सीधी वडेरे की तरफ बढ़ी, लेकिन अभी चंद कदम ही चली थी कि एक आदमी ने उसका रास्ता रोक लिया और सख्त लहजे में कहा, औरतें यहाँ नहीं आ सकती, वापस चली जा। ज़ोया ने गुस्से से उसकी तरफ देखा, लेकिन खुद को रोक लिया। वो जानती थी कि अभी उसकी असल पहचान किसी को मालूम नहीं है। अगर उसने जल्दबाजी की तो शायद अपने वालिद को मज़ीद नुकसान पहुंचा दे। वो खामोशी से एक तरफ खड़ी हो गई और पूरा मंजर देखने लगी। वडेरा ज़ोर ज़ोर से कह रहा था, आज अगर किसी ने भी मेरी बात ना मानी तो उसका अंजाम भी यही होगा। ये ज़मीनें अब मेरी हैं। जो भी मेरे सामने सर नहीं झुकाएगा वो ज़िंदा नहीं रहेगा। पूरा गांव खामोश खड़ा था, किसी में बोलने की हिम्मत नहीं थी। इतने में ज़ोया की वालदा भीड़ को चीरती हुई आई। उनके बाल बिखरे हुए थे, चेहरे पर आंसू थे। वो वडेरे के कदमों में गिर कर कहने लगी, खुदा के लिए मेरे शौहर को छोड़ दो, उन्होंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? वडेरे ने नफरत से उन्हें धक्का दिया। वो ज़मीन पर गिर पड़ी, लेकिन फिर भी हाथ जोड़कर रोती रही। ये मंजर देखकर ज़ोया की आंखों में आंसू आ गए। उसने दौड़कर अपनी वालदा को सहारा दिया। वालदा ने पहले उसे पहचाना नहीं, लेकिन जब गौर से देखा तो हैरत से उसका चेहरा पकड़ लिया। वो रोते हुए बोली, ज़ोया मेरी बच्ची, तुम आ गई। ज़ोया ने उन्हें गले लगा लिया। दोनों माँ बेटी कई लम्हों तक रोती रहीं। रहमत अली ने उल्टा लटके हुए अपनी बेटी को देखा तो उनकी आंखों में खुशी और फिक्र एक साथ आ गई। वो कमज़ोर आवाज़ में बोले, बेटी यहाँ से चली जा, ये लोग बहुत ख़तरनाक हैं। मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से तुम्हें भी नुकसान पहुँचे। ज़ोया ने आंसू पूछे अपने वालिद की तरफ देखा और दिले दिल में फ़ैसला कर लिया कि आज के बाद वो किसी जालिम को माफ़ नहीं करेगी। वडेरे ने पहली बार ज़ोया को गौर से देखा और तंज़िया अंदाज में पूछा, ये कौन है? किसी ने जवाब दिया, ये रहमत अली की बेटी है जो कई साल पहले पढ़ने बैरून मुल्क गई थी। वडेरा ज़ोर से हंसने लगा और बोला, अच्छा तो यही वो लड़की है जिसके लिए इस बूढ़े ने सब कुछ बेच दिया था? आखिर पढ़ लिख कर क्या बन गई? नौकरी ही करेगी ना? मेरे सामने कानून की बात मत करना, यहाँ सिर्फ मेरा कानून चलता है। ज़ोया ने खामोशी से उसकी बात सुनी, लेकिन अपने गुस्से को काबू में रखा। उसने जेब से मोबाइल निकाला और पूरा मंजर रिकॉर्ड करना शुरू कर दिया। किसी को उसकी इस हरकत का अंदाज़ा ना हुआ। उसने वडेरे की धमकियां भी रिकॉर्ड की और अपने आदमियों को दिए के अहकामात भी महफूज कर लिए। कुछ देर बाद वडेरे ने अपने आदमियों को हुक्म दिया कि रहमत अली को नीचे उतार दो, लेकिन इससे घर ना जाने देना। पहले ये जेली कागज़ों पर अंगूठा लगाएगा, फिर आज़ाद होगा। दो आदमियों ने रहमत अली को नीचे उतारा। उनकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, वो सीधे खड़े भी नहीं हो सकते थे।
زویا اور اس کی والدہ انہیں سہارا دے کر گھر لے آئیں۔ گاؤں کے کئی لوگ چپکے سے ان کے گھر آئے اور ان کی خیریت پوچھنے لگے، لیکن سب کے چہروں پر خوف صاف نظر آ رہا تھا۔ کوئی بھی کھل کر وڈیرے کے خلاف بولنے کو تیار نہیں تھا۔ ایک بوڑھے استاد نے آہستہ سے کہا، بیٹی ہم جانتے ہیں تمہارے والد بے قصور ہیں، لیکن یہاں پر سالوں سے یہی ظلم چل رہا ہے۔ جس نے بھی آواز اٹھائی اس پر تشدد ہوتا ہے یا پھر اس پر جھوٹے مقدمے بنا دیے گئے۔ زویا نے اپنے والد کے زخم صاف کیے، انہیں دوا دی اور خاموشی سے ان کے پاس بیٹھ گئی۔ رحمت علی نے کمزور آواز میں کہا، بیٹی تم نے بہت محنت سے تعلیم حاصل کی ہے، میں نہیں چاہتا کہ تم اس آگ میں کودو، تم واپس شہر چلی جاؤ، اپنی زندگی بنا لو۔ زویا نے ان کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا اور دھیرے سے بولی، ابا آپ نے مجھے ہمیشہ سچ کے لیے لڑنا سکھایا تھا، اگر آج میں خاموش رہی تو میری ساری تعلیم بے معنی ہو جائے گی۔ آپ نے مجھے بیرسٹر بنایا ہے، اب وقت آ گیا ہے کہ آپ کی بیٹی اپنے علم کو انصاف کے لیے استعمال کرے۔ رحمت علی نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، کیا تم واقعی بیرسٹر بن گئی ہو؟ زویا نے پہلی بار مسکراتے ہوئے اپنا ڈگری سرٹیفکیٹ بیگ سے نکالا اور اپنے والد کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ رحمت علی کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ انہوں نے کانپتے ہاتھوں سے سرٹیفکیٹ کو سینے سے لگا لیا، مگر اسی لمحے باہر کسی گاڑی کے رکنے کی آواز آئی اور چند آدمیوں کی سخت آوازیں سنائی دینے لگی، جنہیں سن کر گھر میں موجود ہر شخص کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، کیونکہ وڈیرے نے اپنے آدمیوں کو دوبارہ رحمت علی کے گھر بھیج دیا تھا۔ گھر کے باہر گاڑیوں کے انجن مسلسل چل رہے تھے اور چند آدمی دروازے کے سامنے کھڑے اونچی آواز میں رحمت علی کو باہر آنے کا حکم دے رہے تھے۔ زویا نے کھڑکی سے جھانک کر دیکھا تو وڈیرے کے آدمیوں کے ساتھ تھانے کا ایک سپاہی بھی موجود تھا۔ یہ دیکھ کر اسے اندازہ ہو گیا کہ وڈیرا صرف طاقتور ہی نہیں بلکہ کئی سرکاری لوگوں کو بھی اپنے اثر و رسوخ سے استعمال کرتا ہے۔ رحمت علی نے پریشانی سے کہا، بیٹی میں ان لوگوں کو جانتا ہوں، اگر میں باہر نہ گیا تو یہ گھر میں گھس آئیں گے اور تمہاری ماں کو بھی نہیں چھوڑیں گے۔ زویا چند لمحے خاموش رہی، پھر اس نے دروازہ کھولا اور خود باہر نکل آئی۔ ایک آدمی نے اسے دیکھتے ہی کہا، وڈیرا تمہارے باپ کو بھی حویلی بلا رہا ہے۔ زویا نے پرسکون لہجے میں پوچھا، کس قانون کے تحت؟ ایک شہری کو اس طرح زبردستی بلایا جا رہا ہے؟ آدمی نے طنزیہ کہکا لگایا اور بولا، یہاں قانون کتابوں میں نہیں ہے، وڈیرے کے ہاتھ پہ ہوتا ہے۔ زویا نے ان کی بات غور سے سنی اور موبائل میں ریکارڈنگ جاری رکھی، پھر بولی، ٹھیک ہے، میرے والد آئیں گے، لیکن پہلے میں بھی ساتھ چلوں گی۔ آدمی کچھ دیر اسے گھورتا رہا، پھر بولا، آجا دیکھ لیتے ہیں تم بھی کتنی بہادر ہو۔ چند منٹ بعد سب لوگ حویلی پہنچ گئے۔ حویلی کے صحن میں درجنوں افراد کھڑے تھے۔ وڈیرا بڑی کرسی پر بیٹھا ہوا تھا، اس کے سامنے میز پر چند کاغذات رکھے تھے۔ جیسے ہی رحمت علی کو اندر لایا گیا، وڈیرا مسکرانے لگا اور بولا، آخر کار بوڑھا میرے سامنے آ گیا۔ رحمت علی خاموش رہے۔ وڈیرے نے کاغذات ان کے سامنے پھینکتے ہوئے کہا، انگوٹھا لگا دو اور اپنی جان بچا لو۔ رحمت علی نے ایک نظر کاغذات پر ڈالی اور پھر سر ہلا دیا، میں جھوٹ پر انگوٹھا نہیں لگاؤں گا۔ وڈیرا غصے سے کھڑا ہو گیا اور اپنے آدمیوں کو اشارہ کیا کہ رحمت علی کو پکڑ لو۔ دو آدمی آگے بڑھے، مگر اسی لمحے زویا نے بلند آواز میں کہا، ایک منٹ۔ سب کی نظریں اس کی طرف اٹھ گئیں۔ وڈیرا حقارت سے بولا، اب تم کیا کرو گی؟ زویا نے اپنا بیگ کھولا اور چند دستاویزات میز پر رکھ دی۔ یہ میرے والد کی زمین کے اصل کاغذات ہیں جو سرکاری ریکارڈ سے حاصل کیے گئے ہیں۔ ان میں واضح لکھا ہے کہ یہ زمین رحمت علی کی ملکیت ہے۔ وڈیرے کے چہرے کا رنگ بدل گیا، لیکن اس نے فوراً خود کو سنبھال لیا اور بولا، مجھے ان کاغذات سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ زویا نے جواب دیا، فرق تو پڑے گا، کیونکہ ان کاغذات کے نقول اب صرف میرے پاس نہیں رہیں۔ وڈیرا پہلی بار چونکا۔ اس نے پوچھا، کیا مطلب؟ زویا نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، مطلب یہ ہے کہ تمہارے تمام جرائم کے ثبوت ضلع کے اعلیٰ حکام تک پہنچ چکے ہیں، اور اگر آج ہی میرے والد یا ہمارے خاندان کو نقصان پہنچا تو تم سیدھا جیل جاؤ گے۔ وڈیرا چند لمحے خاموش رہا، پھر زور سے ہنسنے لگا اور بولا، تم شہر سے پڑھ کر آئی ہو، اس لیے تمہیں لگتا ہے کہ سب کچھ کتابوں کے مطابق ہوتا ہے۔ یہاں پر میرے خلاف کوئی گواہی نہیں دے گا۔ یہ سنتے ہی مجمع میں کھڑے ایک بوڑھے شخص نے آگے بڑھ کر کہا، میں گواہی دوں گا۔ سب لوگ حیران رہ گئے۔ وہ گاؤں کا وہی استاد تھا جس نے رات کو زویا سے بات کی تھی۔ اس کے بعد ایک اور آدمی آگے آیا، پھر ایک عورت آگے بڑھی، پھر ایک نوجوان بول اٹھا کہ میری زمین بھی اسی طرح چھینی گئی تھی۔ چند ہی لمحوں میں کئی لوگ آگے آ گئے۔ برسوں کا خوف آہستہ آہستہ ٹوٹ رہا تھا۔ وڈیرا پہلی بار گھبرا گیا، کیونکہ جن لوگوں کو وہ ہمیشہ خاموش سمجھتا تھا وہ اب بولنے لگے تھے۔ اسی دوران حویلی کے دروازے پر گاڑیوں کے رکنے کی آواز سنائی دی۔ چند پولیس افیسر اندر داخل ہوئے، ان کے ساتھ ضلع کے بڑے افسران بھی موجود تھے۔ وڈیرا انہیں دیکھ کر چونک گیا اور بولا، تم لوگ یہاں کیوں آئے ہو؟ افیسر نے سخت لہجے میں جواب دیا، تمہارے خلاف غیر قانونی حراست، تشدد، زمینوں پر قبضے اور دھمکیوں کی شکایات موصول ہوئی ہیں۔ زویا نے اپنا موبائل افیسر کے حوالے کر دیا، جس میں تمام ویڈیوز محفوظ تھیں۔
ऑफिसर ने चंद मिनट वीडियो देखी और फिर अपने साथियों को हुक्म दिया कि वडेरे और इसके करीबी आदमियों को हिरासत में ले लिया जाए। वडेरा गुस्से से चीखने लगा, लेकिन उसकी एक न सुनी गई। पहली बार उसके चेहरे से ताकत का गुरूर गायब हो गया था। रहमत अली की आंखों में आंसू आ गया। उन्होंने जोया की तरफ देखा और कहा, बेटी मुझे यकीन नहीं आ रहा कि ये सब हकीकत है। जोया ने मुस्कुरा कर उनका हाथ थाम लिया और बोली, अब्बा जुल्म उस वक्त तक ताकतवर रहता है जब तक लोग डरते रहते हैं। चंद माह बाद मुकदमा अदालत में पहुंचा, जहां एक एक सबूत पेश किया गया। गांव वालों ने भी खुलकर गवाहियां दी। अदालत ने वडेरे को सज़ा सुनाई और तमाम नाजायज़ कब्जे ख़त्म करने का हुक्म दिया। फैसले के दिन पूरा गांव अदालत के बाहर मौजूद था। जब रहमत अली बाहर निकले तो लोगों ने उन्हें मुबारकबाद दी। कई बूढ़े किसान उनसे गले मिलकर रोने लगे, क्योंकि बरसों बाद उन्हें इंसाफ मिला था। उसी शाम गांव में एक बड़ी तकरीब रखी गई। वहां सब लोगों ने जोया का इस्तकबाल किया। रहमत अली ने सबके सामने खड़े होकर कहा, जब मैंने अपनी बेटी को पढ़ाने के लिए ज़मीन बेची थी तो लोगों ने कहा था कि ये सब ज़ाय हो जाएगा, लेकिन आज मेरी बेटी ने साबित कर दिया कि तालीम से बड़ी ताकत कोई नहीं। ये सुनकर पूरा मजमा तालियों से गूंज उठा। जबकि जोया की वालदा खामोशी से बेटी को देख रही थी। उनकी आंखों में खुशी के आंसू थे, क्योंकि जिस बेटी को वो बरसों पहले उम्मीदों के साथ लंदन भेज कर आई थी, वो आज सिर्फ डिग्री लेकर नहीं बल्कि अपने वालिद की इज्जत और पूरे गांव का हक वापस देकर लौटी थी। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और आपकी इसके बारे में क्या राय है, अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में लाजमी करें। अल्लाह हाफिज़।